औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम सोबिया अली है और मैं आपकी इस्लामियात की टीचर हूँ। आज हम अपनी वीडियो का आगाज़ एक नए चैप्टर के साथ करेंगे। आज का हमारा सबक जो है वो है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि हमारी किताब के सफ़ा नंबर 28 पर मौजूद है। सीरतुन नबी का बच्चों मतलब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में। प्यारे बच्चों, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए थे और उनके पैदाइश से पहले ही उनके वालिद का इंतकाल हुआ था। ठीक है, जब उनकी उम्र 6 साल थी तो उनकी वालदा का भी इंतकाल हो गया और फिर वो अपने दादा के साथ रहने लगे। 2 साल का अरसा गुज़रा था बच्चों कि उनके दादा का भी इंतकाल हो गया और फिर वो अपने चचा के पास रहने के लिए चले गए। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 साल के थे तो उनके चचा तिजारत के लिए मुल्क शाम जा रहे थे, तो उन्होंने अपने चचा से फरमाया कि मुझे भी साथ लेकर जाएं। प्यारे बच्चों, उनके चचा ने इनकार कर दिया। पता है क्यों इनकार किया? क्योंकि मुल्क शाम का सफ़र बहुत लंबा और मुश्किल था। लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत इसरार किया, यानी बार बार कहा, तो उनके चचा फिर राज़ी हो गए और वो उनको साथ लेकर चले गए। रास्ते में जब वो एक जगह पर ठहरे बच्चों, तो उनको एक ईसाई राहिब ने देखा। अब राहिब किसे कहते हैं? राहिब बेटा वो होते हैं जैसे हमारे उल्मा होते हैं ना, इसी तरह ईसाइयों के जो बड़े आलिम होते हैं उनको राहिब कहते हैं। तो उसने हज़रत अबू तालिब से पूछा कि ये लड़का कौन है? तो बच्चों हज़रत अबू तालिब ने कहा मेरा बेटा। उस राहिब ने कहा ये तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता, क्योंकि इसका चेहरा नबी का चेहरा है और इस लड़के में आने वाले नबी की तमाम निशानियाँ मौजूद हैं और आप इसकी यहूदियों से हिफाजत करना। फिर वो जब शहर बसरा पहुँचे तो वहाँ पर एक और ईसाई राहिब जिसका नाम बहीरा था, उससे मुलाकात हुई हज़रत अबू तालिब की। जब उसने भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसने कहा कि तुम्हारा भतीजा नबी है और यहूदियों से इनकी हिफाजत करना, क्योंकि अगर उन्होंने इनको देख लिया ना तो वो इनको नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर देंगे। बच्चों उनके चचा बहुत ही खौफज़दा हो गए। उन्होंने बसरा में ही जो अपना सामान था वो बेचा और वापस आ गए। बच्चों आपको पता है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से बहुत ही अमानतदार और दयानतदार थे, इसलिए लोग उनको अमीन और सादिक के नाम से पुकारते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत शुरू कर दी। उनकी सच्चाई तो बहुत मशहूर थी, क्योंकि वो तो सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे ना। इसलिए जब कुरैश की एक अमीर खातून ने ना उनके बारे में सुना कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तिजारत के लिए जाते हैं, तो उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलवा लिया और कहा कि मैं दुगना मुआवजा दूंगी, आप मेरे खातिर तिजारत करें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से मशवरा किया और हज़रत खतीजा की इस जो पेशकश थी उसको कबूल कर लिया। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत का सामान लेकर शाम चले गए। हज़रत खतीजा ने अपना एक ग़ुलाम मैसरा जिसका नाम था उसको भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भेज दिया। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों सफ़र पर निकले और सफ़र शुरू हुआ तो अल्लाह की तरफ से एक बादल ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर साया किया और बच्चों जब तक सफ़र जारी रहा तो वो बादल का टुकड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर साया करता हुआ जाता रहा। ठीक है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस तिजारत में बहुत ही मुनाफा हुआ और मैसरा जो कि हज़रत खतीजा का ग़ुलाम था उसके पास कुछ ऊँटनियाँ थीं। प्यारे बच्चों जब वो वापस आने लगे तो वो ऊँटनियाँ जो थीं वो थकन की वजह से चल नहीं सक रही थीं। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ दम पढ़कर उन पर जब हाथ फेरा तो वो सफ़र पर रवाना हो गई। ठीक है, वो चलने लगी। मैसरा ये सारी चीज़ें देख रहा था और उसको इन मौजज़ात के बारे में सब कुछ समझ आ रही थी। उसने आकर हज़रत खतीजा को इन सारे मौजज़ात के बारे में बताया। ठीक है, हज़रत खतीजा बच्चों इतनी मुतासर हो गई कि उन्होंने फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए निकाह का पैगाम
اپنے چچا کے ذریعے بھیج دیا۔ بچوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی حضرت ختیجہ کے ساتھ ہو گئی۔ نکاح کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر بچوں 25 سال تھی اور حضرت ختیجہ کی عمر 40 سال تھی۔ پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 35 سال کے ہوئے تو مکہ میں سیلاب آ گیا، اور اس سیلاب کی وجہ سے کعبے کی دیواریں ساری ٹوٹ گئیں۔ اب کعبے کی مرمت کا فیصلہ ہوا۔ بچوں، جب خانہ کعبہ کی تعمیر کا کام مکمل ہو گیا تو قریش کے لوگوں میں جھگڑا شروع ہو گیا۔ اب وہ آپس میں کیوں جھگڑا کر رہے تھے؟ وہ اس لیے جھگڑا کر رہے تھے کہ وہاں پر حجر اسود کو اس کی جگہ پر کون رکھے گا۔ اس بات کو لے کر جھگڑا شروع ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے حجر اسود کیا ہوتا ہے؟ حجر اسود جو ہے وہ ایک سیاہ رنگ کا جنت کا پتھر ہے، یعنی سیاہ رنگ کالے رنگ کا، اور جنت کا ایک پتھر ہے۔ ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ وہ اس کو نصب کرے۔ آپس میں اتنا زیادہ جھگڑا ہو گیا بچوں، وہ ایک دوسرے کو قتل کرنے پر تل گئے۔ پھر آخر میں یہ طے ہوا کہ صبح جو بھی پہلے حرم میں آئے گا وہ اس کا فیصلہ کرے گا کہ کون یہ حجر اسود نصب کرے گا۔ پیارے بچوں، اللہ کی شان دیکھیں کہ اگلے دن پتہ کیا ہوا؟ اگلے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے تشریف لے آئے۔ اب سب لوگ جو وہاں پر موجود تھے انہوں نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آتے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اب حرم میں سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہو گئے ہیں تو اب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی بات مانیں گے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو قبیلے کے سردار بھی وہاں پر موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی اور حجر اسود کو اٹھا کر اس میں رکھ دیا، اور تمام قبیلے کے سرداروں کو اس چادر کا ایک ایک کونا پکڑنے کو کہہ دیا۔ پیارے بچوں، پھر جہاں پر حجر اسود کو نصب کرنا تھا وہاں تک وہ لے آئے، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے حجر اسود کو اٹھا کر اس میں نصب کر دیا۔ پیارے بچوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 برس کے ہوئے تو ان کو تنہائی میں رہنے کا شوق پیدا ہوا، یعنی اکیلے رہنے کا شوق پیدا ہو گیا۔ اکیلے رہنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے تھوڑے سے فاصلے پر ایک پہاڑ تھا جس کو جبل نور کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، وہ وہاں پر چلے جاتے اور وقت گزارتے تھے۔ وہ اس غار میں بچوں کئی دن تک رہتے تھے اور کھانا بھی ساتھ لے کر چلے جاتے، اور جب بچوں کھانا ختم ہو جاتا تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس گھر تشریف لے آتے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسی غار میں آئے اور اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر آئے، یعنی ان پر اس وقت وحی نازل ہوئی۔ ٹھیک ہے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لے کر آئے۔ وحی کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا پیغام، اور کہا اے محمد آپ اللہ کے رسول ہیں اور میں جبرائیل ہوں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ علق کی کچھ آیات یاد کروائیں۔ سورہ علق جو ہے وہ ہمارے قرآن پاک کی ایک سورت ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر نبوت عطا ہوئی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کہیں دفعہ وحی لے کر آئے، یعنی اس طرح پورا قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا۔ پیارے بچوں، آج ہم نے پیج نمبر 31 تک یعنی 31 تک پڑھائی مکمل کر لی ہے۔ اب ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں باقی اگلے صفحات جو کہ 32، 33، 34 ہیں وہ پڑھیں گے۔ پیارے بچوں، اب گھر کا کام آپ کا یہ ہے کہ آپ نے اس سبق کی پڑھائی کرنی ہے۔ جہاں تک ہم نے پڑھ لیا ہے آپ نے اس کو اچھی طرح پڑھ لینا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ ٹھیک ہے، اور باقی کام پھر ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے۔ شکریہ۔